मां ने कहा है कि ये मेरा बेटा तशद्दुद के ताबे जो है गन पॉइंट पर ये बयान दे रहे हैं। उनकी वालदा का जरा बयान ये भी साथ जिक्र कर लीजिएगा। उसने कहा मैं इमरान खान के साथ खड़ी हूँ, ये गन पॉइंट पर इससे ये उस्मान डार से दिया गया है बयान। और वैसे भी मुझे बताएं 6 महीने हो गए उसके सारे ट्वीट, उसके सारे साहब बयानात, वो तो सारे जो है वो खान साहब के हक में थे, पीटीआई के हक में थे। और अब जब वो गायब होते हैं तो फिर वो आकर इस तरह तोते की तरह रख के बयान देना शुरू कर देते हैं। आजम खान के साथ यही हुआ। आजम खान को भी पहले उठा के ले गए, उनके घर वाले पर्चे करवा रहे हैं, वो भागम दौड़ कर रहे हैं कि किधर गायब हो गया आजम खान। और उसके बाद 164 का बयान होता है। यहाँ शीरी मजारी का क्या होता है? शीरी मजारी की 5 दफा बयान जमानत होती है। जब तक वो टीवी पे आकर नहीं कहती है कि मेरा ताल्लुकी है पीटीआई से, तब तक उसको छोड़ा नहीं जाता है। ओ भाई किस मजाक की बात करते हो? यही इसके साथ हुआ, फवाद चौधरी के साथ यही हुआ। जब तक उसने ये बयान नहीं दिया, उसको जो है माशाल्लाह बाहर भी पुलिस खड़ी थी, उसको फिर दोबारा उठा कर ले जाने पर तुली हुई थी। ये मजाक हो रहा है इस मुल्क के साथ। क्या ये बुनियादी हुकूक है? क्या इस मुल्क में आज़ादी है आवाम को? क्या एक ही एजेंडा रह गया है कि सिर्फ जो है 9 मई की जो है मजम्मत करो और इमरान खान की मजम्मत करो और पीटीआई को छोड़ने से लाताल्लुकी जाहिर करो तो फिर तुम आज़ाद हो? इस तरह से भाईजान अवाम के अंदर एक और गम और गुस्सा चल रहा है, इश्तिहाल चल रहा है। इन हरकतों से ना तो पीटीआई खत्म होती है, ना इमरान खान का अज़्म कमज़ोर होगा। इमरान खान ने कहा है कि मैं डटा हुआ हूँ, ये जो अफवाहें उड़ा रहे हैं मैं बाहर, मैं कहीं जाने वाला नहीं हूँ, मैं मरूंगा यहीं, मैं जीऊँगा यहीं, मैं पाकिस्तान के अवाम को आज़ादी दिला के छोड़ूंगा। शहबाज शरीफ का सिर्फ गाड़ी का घेराव नहीं हुआ, जरा मरियम बीबी ने वो जो जलसी की थी एक मोहल्ले में लाहौर में, जो खाली कुर्सियां नजर दिखाई थी, उसमें भी चोर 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 के नारे लगे थे। माफ कीजिएगा, ये नवाज शरीफ का जो बार बार कह रहे हैं कि 21 को आ रहा है, ये कभी नहीं आएगा। आप देख लेना, ये नहीं आएगा। इसलिए नहीं आएगा कि इसको पल्स देख ली है इसने लोगों की। ये जो कहते हैं कि मीनार पाकिस्तान जो है भर जाएगा, मीनार पाकिस्तान तो नहीं भरेगा। अडयाला जेल के कैदी आपके खिलाफ चोर डाकू नारा जरूर मारेंगे, क्योंकि आपने सीधा वहां से अगर आना है तो अडयाला जेल जाएंगे। और अडयाला जेल में और लोग भी हैं जो इनका इस्तकबाल करेंगे, सिर्फ कैदी ही नहीं है, इमरान खान भी वहाँ है और शाह महमूद कुरैशी भी वहाँ है, दीगर भी है। मौजूदा हालात में क्या आपको लगता है कि खान साहब की वापसी ये मुस्तकबिल करीब में हो सकेगी, क्योंकि हालात बहुत ज्यादा सख्ती की तरफ जा रहे हैं खान साहब के लिए, स्पेशली साइबर केस को अगर देखा जाए? साइफर केस ढेलेगा नहीं है। आप कहीं पे दिल पे हाथ रख के कहो कि इसमें कौन सा पाकिस्तान की तनसीबात खतरे में पड़ गई है, कौन सी पाकिस्तान की सिक्योरिटी खतरे में पड़ गई है। ये तो मैं कहता हूँ 25 करोड़ अवाम की गैरत और हमीयत को जिस डोनाल्ड लू ने ललकारा है, बजाय इसके कि हम डोनाल्ड लू को मुर्द इल्जाम से 1 मिनट या अमेरिका के खिलाफ हम नारे मारें, हम उस शख्स के खिलाफ नारे मार रहे हैं जिसने कहा है कि ये कौन होता है डोनाल्ड लू, पाकिस्तान के मामलात में मुदाखलत करने वाला। अमेरिका कौन होता है कि पाकिस्तान की हुकूमतें गिराए और हुकूमतें बनाए? ये पाकिस्तान के अवाम का इस्तेहकाक हक है। इस केस में एक लम्हे के लिए अंदर करना भी इससे ज्यादा जिल्लत एक पाकिस्तान की बतौर आज़ाद ममलिकत के नहीं हो सकती। और 25 करोड़ अवाम की जिस तरह हमीयत और गैरत को जो है दफन किया जा रहा है, इससे ज्यादा नहीं हो सकती। कौमें जिंदा नहीं रह सकती अगर इस बेगैरती से जिंदा रहा जाए। लास्टली बताइए कि खान साहब को आने वाले इंतखाबात में देख रहे हैं आप हिस्सा लेते हुए? खान साहब को सिर्फ हिस्सा ही नहीं है, ये लैंडस्लाइड विक्ट्री होगी। 2/3 से ज्यादा इसको जो है आप देखेंगे तो पजीराई होगी और कोई नहीं रोक सकता है खान साहब। जेल के अंदर है, क्या फर्क पड़ता है जेल के अंदर? जेल के अंदर से क्या इंसान नहीं लड़ सकता है इलेक्शन? आपको किसने कहा है कि जेल के अंदर इलेक्शन नहीं लड़ सकता? और दूसरी बात ये है कि अगर बल्ले का निशान बैलेट पेपर पर होगा और उसके बगैर इलेक्शन नहीं हो सकता, उसके बगैर इलेक्शन नहीं हो सकता, बल्ले के बगैर। वो बल्ला जिस तरह भुट्टो ने खत्म किया था ना इलेक्टेबल्स को 1970 के इलेक्शन में, खंबे को वोट दिया था, टिकट दिया था तो खंबा भी जीत गया था, नौकर को दिया था वो मालिक के खिलाफ जीत गया था। इमरान खान के बल्ले का जिस पर भी निशान होगा वो देखें आप लोग किस तरह से जॉब दर जॉब उनको जाके देते हैं और घेराव करेंगे। ये
یہ ریٹرننگ آفیسر پریزائڈنگ آفیسر کا جب تک نتیجہ نہیں لے کے جائے گا، یہ جو آپ کا نوجوان 3 کروڑ نیا ووٹ بنا ہے، آپ ذرا دیکھیں تو صحیح، جنرل الیکشن جب ہوتا ہے تو ان کا جوش اور جذبہ دیکھیں. اور وہ ٹھیک ہے کہ کوئی بھی نہیں چاہتا کہ تخریب کاری ہو، کوئی بھی نہیں چاہتا کہ مار دھاڑ کٹائی ہو، کوئی بھی نہیں چاہتا کہ پاکستان میں جو ہے اس طرح کی کوئی افراتفری کا عنصر آئے. لیکن ووٹ کا حق عوام کا ہے اور عوام ووٹ دیں گے. جمہور کو آپ روک نہیں سکتے ہو اور جمہور کو حق ووٹ بھی ملے گا. جمہور کو جو ہے پارلیمان بنانے کا اور اسمبلیاں بنانے کا ووٹ بھی ملے گا، حق ملے گا. اور جمہور کو حکمرانی کا حق بھی ملے گا، کیونکہ جمہور کو حکمرانی کا حق سے ہی ریاست بنتی ہے آرٹیکل 7 میں. اور یہ تابع داری جو ہے آئین کی، یعنی جمہور کی، عوام کی، ریاست کی، اور وفاداری جو ہے آپ دیکھیں گے کہ آئین کے ساتھ یہ عوام زبردست طریقے سے نبھائے گی جب الیکشن میں آئے گا انشاءاللہ. اس کی دھیلے کی حیثیت نہیں ہے بھائی، اس لیے کہ 6 مہینے کے بعد، یہاں تو 6 گھنٹے کے بعد بھی بیان ہو تو اس کی تکے کی حیثیت نہیں ہوتی ہے. بیچ میں 6 مہینے میں جو 50 اس نے ٹویٹس اور بیان دیے ہیں اس کی کیا. اور پھر اس کی ماں آلریڈی دے چکی ہے کہ میرا بیٹے پہ گن پوائنٹ پر رکھ کر بیان دیا گیا ہے، میں عمران کے ساتھ ہوں اور ہم عمران ہی کے ساتھ ہیں. پیپلز پارٹی کے بلاول بھٹو کی نفی کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو تہائی لیں گے، یعنی آپ نے مان لیا پیپلز پارٹی شکست کھائے گی اور عمران خان پی ٹی آئی جو تہائی لے گا. میں اس وقت ایک پاکستانی محب وطن، شہری اور ایک وکیل کی حیثیت سے بات کر رہا ہوں، اس لیے، اور حقیقت کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں پیپلز پارٹی، یہاں تک شہید بابا ذوالفقار علی بھٹو تھے، میں نے ہمیشہ اس کی کیا ہے، وہ عوامی طاقت سے پیپلز پالیٹکس کرتے تھے. رانی شہید بے نظیر بھٹو عوامی سیلاب کے ساتھ جو ہے پیپلز پالیٹکس کر کے اقتدار میں آتی. اب پیپلز پالیٹکس چھوڑ دی ہے اور پاور پالیٹکس آ گئی. پاور پالیٹکس میں یا الیکٹیبل سے جن کو بھٹو نے زیرو کر دیا تھا 1970 کے الیکشن، اب عمران نے زیرو کر دیا. ترین کے لوگ، علیم خان کے لوگ، ان کی ضمانتیں ضبط ہو. کھٹک کے لوگ جو ہے جو پی ٹی آئی سے ٹوٹ کے گئے ہیں، یا عثمان ڈار جن کا یہ نام لے رہے ہیں، یہ علاقے میں جانے لائق نہیں ہیں. لوگ ان کو جوتیاں ماریں گے. تو اس لیے چھوڑ دیں یہ بات. اب جو ہے عوام اپنا جو ہے اظہار ووٹ کے ذریعے کرے گی. اور آپ دیکھیں ابھی چلے جائیں گلی میں، کہیں چلے جائیں آپ کو فیل نظر آ جائے گی، پلس نظر آ جائے گی، لوگ کس کے ساتھ ہیں، کس کو چاہتے ہیں. اور جو پی ڈی ایم کے ساتھ جتنی نفرت ہے اس وقت، 16 ماہ میں بڑے بھائی صاحب فرماتے ہیں کہ میں آ رہا ہوں تو پاکستان ریل فیل ہو جائے گی. او بھائی، ساکھ ڈار کو آپ ہی نے بھیجا تھا. کابینہ کی میٹنگز تو آپ لندن میں کرتے تھے. حکومت تو 16 مہینے میں آپ چلا رہے تھے. اب بھی فواد احمد فواد آپ ہی کا ہے، اب بھی احد چیمہ آپ ہی کا ہے، اب بھی ڈاکٹر اصغری آپ ہی کا ہے، اب بھی تو کابینہ یہ کیئر ٹیکر یا چیئر ٹیکر جو ہے وہ تسلسل آپ ہی کا چل رہا ہے. جو ہمارے پرائم منسٹر صاحب جاتے ہیں امریکہ سیریں کر رہے ہیں، لندن جاتے ہیں، پیرس جاتے ہیں، سعودی جاتے ہیں، پھر لندن جاتے ہیں. او بھائی صاحب، یہ کس کو بے وقوف بنا رہے ہو؟ ابھی بھی تمہارا ہے جب تم نے بیڑا غرق تباہ کر کے پاکستان کو رکھ دیا ہے. معیشت کا اتنی بدحالی کی ہے کہ پاکستان کے عوام جو ہے سانس لینا بھی ان کا دشوار ہو گیا ہے، زندہ رہنا دشوار ہو گیا ہے. تو آپ کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں؟ کس بیانی کے ساتھ آپ جائیں گے؟ ایک بیانیہ دیا آپ نے، نہیں چھوڑوں گا مٹی کے یہ وہ مٹی پاؤ نہیں کرن دیاں گا، باجوے کو بھی نہیں چھوڑوں گا، فیض کو بھی نہیں چھوڑوں گا، چیف جسٹس فلاں کو بھی نہیں چھوڑوں گا، فلاں کو بھی نہیں چھوڑوں گا، سٹنگ جج کو بھی نہیں چھوڑوں گا. اور بھائی صاحب واپس آتے ہیں، 24 گھنٹے میں آپ کو بیٹھنے نہیں دیا جاتا. شہباز شریف واپس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ ان کو یہ تمہارا بیانیہ پسند نہیں ہے، تم بدلو ورنہ مت آؤ. اور بڑے بھائی صاحب اپنے بیانیہ بدل کے 1 منٹ نہیں لگاتے بیانیہ بدلنے میں، اور بیانیہ بدل کے فرماتے ہیں اور میں تو اللہ پہ سکی ہے. پہلے دن تو ہی اسے دے دیا کہ میں نے تو اللہ پہ ڈال دیا، اللہ پہ ڈال دیا. تو پہلے کیوں پڑھ کے ماری تھی؟ وہ تو آپ کا میڈیا تو ساکت ہے ہی نہیں، آپ تو بار بار دکھاتے ہو. تو یہ اس طرح سے آپ عوام کو بے وقوف نہیں بنا سکتے ہو. آپ کسی کے کندھوں پہ چڑھ کے آنا چاہ رہے ہو، عوام نہیں آنے دے گی آپ کو. تو اس لیے 2/3 کیا ان کی ضمانتیں ضبط ہوں. وہ 1/3 بھی جو بنے گا نا، وہ بھی ان میں سے نہیں بنیں گے، ان میں سے نہیں بنیں گے. یہ لکھوا لیں مجھ سے.
साहब ये बताइएगा कि आज बर्थडे सेलिब्रेट करना चाहूँगा। माशाअल्लाह खान साहब, अल्लाह उनको सभी को, मैं समझता हूँ। देखिए मैंने आज कहा, मैंने कहा लियाकत अली से कत्ल शुरू हुए वजीर आजम के, खुदा रहा ये खेल तमाशा बंद होना चाहिए। बर्थडे के मौके पर कुछ डेडिकेट करना चाहेंगे खान साहब को उनकी बर्थडे की